बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। गर्मियों में सब लोग पहाड़ों पे जाते हैं और सर्दियों में कुछ अक्लमंद होते हैं जो बर्फ़ देखने जाते हैं। जैसे बहुत कम लोग जिनको शौक़ होता है सर्दियों में आइसक्रीम खाने का, वैसे सर्दियों में आइसक्रीम की कंजम्पशन बहुत कम हो जाती है। और ये जो खूबसूरत मुकाम होते हैं, सेहत अफ़ज़ा मुकाम होते हैं, आपके दिल को, आपकी आँखों को बड़ी राहत देते हैं। पिछले दिनों मुझे तौसा बिराज जाने का मौका मिला। ये मुल्तान से मुजफ्फरगढ़, मुजफ्फरगढ़ से कोटद्दू और आगे तौसा बिराज को शाइनिंग स्टार्स को ट्रेनिंग के लिए, लीडरशिप ट्रेनिंग के लिए बुलाया था। और जो हमारा होटल था, यानी उसका नाम था इंडस होटल, इंडस रिवर होटल। और जो ही हम दरवाजे से निकलते थे तो सामने जो बिराज है वो नज़र आता था और सामने दरियाए जो सिंध है ता हद निगाह दरिया था। वहाँ से हमने लाइव ट्रांसमिशन भी की और बच्चे वहाँ मछलियाँ पकड़ते थे। अजीब हमने वो टेक्निक देखी कि जहाँ तक पानी आता था उससे ज़रा आगे उन्होंने एक गड्ढा खोदा हुआ था, तो पानी की लहरें आती और मछलियाँ उस गड्ढे में गिर जाती, लहरें वापस चली जाती, मछली उनको टिक जाती। तो 10-10 रुपए में, उस बच्चे की उम्र थी 7 साल, 3-4 थे, 7-7, 8-8 साल के। तो मैंने पूछा क्या शाम तक कमा लेते हो? तो उसने कहा 10 रुपये की बेचते हैं तो 200-250 रुपया रोज़ कमा लेते हैं, 7-8 साल का बच्चा। इनफैक्ट ये उनके अंदर उनकी माँ बाप को डंडा लेके पीछे नहीं थे, अंदर से एक इंसेंटिव होता है कि आप अपनी खुशी कहाँ से ढूंढते हैं। हम ज़िंदगी में हमको खुशी चाहिए होती है, हमको इज़्ज़त चाहिए होती है, हमको राहत चाहिए होती है, हमको अपनी पहचान चाहिए होती। ट्रेनिंग में मैंने बच्चों को, नौजवानों को बताया कि हमारी ज़िंदगी की प्लेट में, हर प्लेट में 5-5 बिस्किट कह लीजिए, 5-5 नेमतें होती हैं। लाइक एक नेमत इज़्ज़त की होती है, एक सेहत की होती है, एक शोहरत की होती है, एक दौलत की होती है, जो रिकग्निशन है उसकी भी पूरी होती है। इसमें से अगर आप किसी एक नेमत को दुगना कर लें तो 5वीं नेमत में से किसी एक को कम होना पड़ेगा, यानी वो रहने 5 ही हैं। तो 5 में से आप दौलत बहुत ज़्यादा कर लोगे तो सेहत चली जाएगी, उससे भी ज़्यादा कर लोगे तो मुमकिन है आपकी इज़्ज़त भी चली जाए। इसी तौर पे शोहरत आप ज़्यादा बढ़ा लोगे तो कहीं कोई ना कोई चीज़ कम होती जाती है। और हम बहुत से काम ऐसे करते हैं जो खुशी के लिए करते हैं, और होता ये है कि उस खुशी का बिस्किट जब हमारा बढ़ता है तो साथ ही कहीं सुकून का बिस्किट कम हो जाता है, कहीं बेतमनानी का जो बिस्किट है वो वहाँ बढ़ जाता है। जिसको भी हम इख्तियार करेंगे उसकी कीमत साथ होती है। बहुत दिनों से मेरे पास ऐसे ख़वातीन हज़रात, ये चाहे लाहौर में मिलें, चाहे कराची में मिलें, चाहे इस्लामाबाद में मिलें, तो अब चूँकि हमारे यहाँ ये ट्रेंड निस्बतन ज़्यादा है, मुझे लगता है कि लोगों के पास रिस्क ज़्यादा आया है, लोगों के पास जॉब्स अच्छी हैं, लोगों के घर अपने हैं, तो एक स्टेबिलिटी है। जब बच्चे भी आपके 4-5 हों, जॉब भी आपकी ठीक चल रही, उम्र भी आपकी 40+ हो जाए, तो आप एक स्टेबल आदमी होते हो। मैच्योरिटी भी होती है, मैच्योरिटी थॉट्स की होती है, मैच्योरिटी मोहब्बत की भी होती है, मैच्योरिटी लोगों को जज करने की भी होती है। तो ये जो दूसरी शादी है, मर्द आम तौर पे 40+ होने के बाद करता है, और उस वक्त वो मैच्योर होता है, माली तौर पे स्टेबल होता है, समाजी तौर पे उसकी पहचान बन चुकी होती है और लाइबिलिटीज़ को वो संभाल सकता है। मगर उसके 5-6 बच्चे भी होते हैं, 4-5 भी होते हैं, बीवी भी घर में पढ़ी लिखी होती है, एक सुकून से पैटर्न चल रहा होता है। अगर हम इसमें बीवी को दोष न दें, बहुत अच्छी है, खूबसूरत है, उसने घर मेंटेन किया हुआ, वो दुख नहीं दे रही, पर इसके बावजूद दूसरी शादी की गुंजाइश मौजूद होती है और लोग इसको कर लेते हैं। जो चीज़ें मैंने अखज़ की ज़िंदगी से, एक तो ये कि अगर आपके अंदर मोहब्बत करने की कैपेसिटी ज़्यादा है, समटाइम किसी बच्ची का ख़ानदान बहुत वीक होता है, वो बहुत खूबसूरत, क्यूट होती है, मेहनती होती है, पर आप उसको अक्सर रोते देखते हो, जाते हुए किसी ने उसको छेड़ दिया तो आपको गुस्सा आता है। ये हमदर्दी भी कन्वर्ट हो जाती है दूसरी शादी से। तीसरी वजह, आपका किसी पे दिल आ गया। चौथी वजह, आपको किसी पे समटाइम ये होता है कि अल्लाह के लिए कि ये बेवा हो गई है, इसका कुछ संभालने वाला नहीं है, तो मैं इसको अफोर्ड कर सकता हूँ। 5वीं वजह, आपकी पुरानी मोहब्बत भी है, जिससे आपकी शादी नहीं हुई थी, वो दोबारा कहीं आ गई, उससे फ़ोन पे रब्ता हो गया, व्हाट्सएप पे रब्ता हो गया, तो उस वक्त आप मजबूर थे, आप मजबूर नहीं है तो उसे कर लेते हैं। बेशतर केसेस में मैंने देखा कि जब ये शादी आप करते हो दूसरे वाली, तो बुनियादी जो दिल के अंदर अर्ज होती है वो खुशी की होती है।
وہ اس کے ساتھ اچھا وقت گزارنے کی ہوتی ہے، وہ اس کے ساتھ پلیزنٹ ٹائم کی ہوتی ہے، وہ اس کے ساتھ جا کے اٹکھیلیاں کرنے کی بھی ہوتی ہے، آپ اس کے ساتھ بہت اچھا وقت گزارتے ہیں پچھلے کسی کو الزام دیے بنا۔ اچھا، اب کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ یہ خوشی آپ کو اندر سے نہال کرتی ہے، آپ کا وقت اچھا گزارتی ہے، لیکن اگر کبھی آپ اپنی پہلی بیوی کی باتوں میں آ گئے یا آپ نے خود یہ کم عقلی کی تو پھر یہ آپ کی خوشی آپ کے اپنے ہاتھوں غارت ہو جائے گی۔ کیسے غارت ہوگی؟ ابھی آپ نے اس کو الگ رکھا ہوا ہے تو خاندان والے یا آپ کے دوست احباب نہیں جانتے، آپ جاتے ہو، ملتے ہو، اچھا وقت گزارتے ہو، عدل کرتے ہو، ایک دن گزارتے ہو، ایک دن ادھر گزارتے ہو، ایک دن ادھر گزارتے ہو، آپ کی انٹینشن اور زیادہ محبت تو جو پہلی بیوی کے ساتھ ہے اس کا اپنے حق نہیں مارا، پر جو محبت آپ کی ان یوزڈ تھی اور سٹور میں پڑی تھی وہ اب استعمال ہو گئی۔ کبھی اپنی پہلی بیوی اسے پتہ چل جائے تو اس کے چکر میں آ کے جتنی مرضی وہ سافٹ اور ہمبل ہو، کچھ دنوں کے بعد ہی اس کے منہ سے وہ جو پرانے ڈریگنز کے منہ سے نکلتے ہیں شعلے، اور وہ سارے نکلیں گے اور آپ کی غیر موجودگی میں نکلیں گے۔ جب آپ آؤ گے تو اوپر والی بھی تپی ہوئی تندور میں بیٹھی ہوگی تو خوشی کہاں سے آئے گی؟ تو یہ سیڑھیاں نہیں چڑھیں گے، آپ کو لگے گا آپ اپنی پہلی بیوی کے دل پہ پاؤں رکھتے ہوئے اوپر چڑھ رہے ہیں۔ اچھا، اس دوران آپ کے کسی بیٹے اور بیٹی نے آپ کو دیکھا تو یہ لمحہ ہوگا جب آپ کو احساس گناہ ہوگا کہ میں گناہ کرنے اوپر جا رہا ہوں، جبکہ آپ ایسا نہیں کرنے جا رہے۔ تو جس خوشی کے لیے آپ نے شادی کی، اپنے ہاتھوں اس کو برباد کرنے کی کوشش کی کسی کے بھی کہنے پہ، تو کبھی ایسے مرد جنہوں نے دوسری شادی کر لی ہے اپنی بیویوں کو بہت محبت سے، بڑی عزت سے الگ رکھیں، جتنا ٹائم دے سکتے ہیں ان کو وہاں دیں۔ جب آپ ان کے پاس جاتے ہیں بی پلیزنٹ، ان کے ساتھ پرانے جھگڑے، بیوی سے مسائل ان کو مت بتائیے، ایون دل پہ کوئی بوجھ آیا ہوا ہو تو وہ بھی اس کو سنبھالیے، چونکہ اللہ نے یہ نعمت آپ کو خوش ہونے کے لیے دی ہے، خوش وقتی کے لیے دی ہے۔ وہاں سے آپ کو اولاد نصیب ہو یا آپ نہ لینا چاہیں، پر اس کے ساتھ جو وقت آپ کا گزرے وہ خوشی کا بسکٹ ہو۔ یہ خوشی کا بسکٹ ایک ہو یا دو ہو، یہ جتنے اب اس کو زیادہ پھیلاتے جاؤ گے تو خاطر حضرات دوسری شادی سے جڑی خوشی آپ کی زندگی کو خوشی عطا کر سکتی ہے۔ یہ خوشی برباد ہونے سے بچ سکتی ہے اگر آپ لوگوں کی باتوں میں نہ آؤ، عقل سے کام لو، عدل سے کام لو، پہلی بیوی اور پہلے بچوں کے حقوق بھی پورے کرو، اور دوسری بیوی کو جو وقت دینا ہے، اس کے ساتھ جو پلیزنٹ ٹائم گزارنا ہے وہ بھی گزاریں۔ عدل جتنا انسان سے ہو سکتا ہے اتنا کرنا چاہیے، لیکن دوسروں کی باتوں میں آ کے کبھی دونوں بیویوں کو ایک گھر میں اکٹھا مت کیجیے گا۔ جس نے کیا ہے وہ روتا ہوا میرے پاس آیا ہے۔ انفیکٹ جو وشفل تھنکنگ ہے وہ اپنی جگہ پہ، کوئی ایکسیپشن ایک آدھ ہو جس کی دو بیویاں اکٹھی رہ لیں تو رہ لیں، ورنہ یہ انسانی مزاج اور انسانی جو برداشت ہے اس سے زیادہ ہے، نہیں ہو پاتا۔ اس لیے بہتر ہے کہ دو شیرنیوں کو ایک گھر میں، پنجرہ تو میں نہیں کہوں گا، ایک گھر میں اکٹھا نہ کریں، آپ رگڑے جاؤ گے۔ کبھی کبھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں مل کے آپ کو نچا دیں، تو پھر آپ دکھی ہو کے بیٹھے ہوں گے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔